ढकेले थोड़े से रदीफ पैरों से कदम रखते हुए कुछ काफियों पर गजल की सीढ़ियों से उतरा। गली में नज्म खड़ी थी। बहुत लोगों की दहलीज पर रुककर उठाई दास्तानें। किसी के बाम पर देखा, किसी की डेवड़ी झांकी, मगर हर बार जब लौटा हूं गली में तो रुक जाता हूं उसकी सीढ़ियों पर। पुरानी है मगर बड़ी ऊंची हवेली है गजल की, बड़ी ऊंची हवेली है गजल की। आज की शाम इसलिए ख़ास है क्योंकि मैं जिनसे बात करने जा रही हूँ वो ऐसी शख्सियत है जिनकी आवाज़ दिल को सुकून देती है और उनके लफ्ज़ रूह को। ये ऐसी शख्सियत है जिनके लिए शायद कागज़ के पन्ने भी उम्मीद करते होंगे कि काश इनकी कलम की स्याही उनके पन्नों पर जा गिरे। मेरी आवाज़ आ रही है बुलंदी से। यहाँ आने के लिए सबसे पहले तो सराफ साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, उमा जी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि ये मूवमेंट, ये जो तहज़ीब और शायरी और अदब, ये जो मूवमेंट उनके यहाँ से शुरू हुई थी जी, और जिस मुकाम तक वो ले आए हैं इसको, वो बहुत बड़ा कमाल है। और मैंने क्योंकि पहले भी हाजिर हुआ हूँ यहाँ और देखा है मैंने कि हर बार इसका कद बुलंद भी हो रहा है और फैलता चला जा रहा है, इसकी वसअत बढ़ती चली जा रही है और देख रहा हूँ कि इसकी हदें कहाँ कहाँ तक गई हैं। मेरा वास्ता कई ज़बानों से पड़ा है जी। एक तो मेरी मादरी ज़बान पंजाबी है और मेरी उसे कैसे कहूँ आपके सामने कि वो मेरी इश्क की एक ज़बान बंगला भी है और एक इश्क मुझे उर्दू से भी रहा है जी। और जिस तरह से सीखता आया हूँ और राजस्थानी ज़बान में भी सीखा, कुछ बोलने लगे, कुछ ब्रिज भाषा का असर भी है और वो सब मिल मिला के अगर इसे हम हर ज़बान को साथ में हिंदुस्तानी ही समझें तो वही सही है। और उर्दू उसकी सबसे बड़ी अलामत है, उर्दू सबसे खूबसूरत है। एक मिनट की अगर इजाज़त दें आप बातचीत से पहले, मुझे अचानक एक बात याद आई है। जावेद साहब तशरीफ़ रखते हैं और मैं उनके सामने ये एक छोटी सी नज़्म, जावेद साहब इजाज़त है, उर्दू को लेकर, इस इश्क को लेकर जिससे चला था मैं और जो अब तक उर्दू में लिखता हूँ, उर्दू पढ़ता हूँ। ये कैसा इश्क है उर्दू ज़बां का, मज़ा घुलता है लफ्ज़ों का ज़बां पर कि जैसे पान में महंगा क़िमाम घुलता है। अब वो मैं हिंदुस्तानी ज़बान में बात कर रहा हूँ इसलिए मैं वो सारे लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ जिस तरह से मुझे आती है। बहुत ज़्यादा उर्दू में मैं जावेद साहब है ना, मैंने कहा इसलिए आपको सुना दूँ क्योंकि आपने तो सीखी है, पढ़ी है, हमने तो धुप्पल में सीख ली ये ज़बान, उस माहौल में बड़े हुए तो ये ज़बान सीखी। ये कैसा इश्क है उर्दू ज़बां का, मज़ा घुलता है लफ्ज़ों का ज़बां पर कि जैसे पान में महंगा क़िमाम घुलता है। नशा आता है उर्दू बोलने में, गिलोरी की तरह मुँह लगी सब इस्तिलाहें लुत्फ़ देती हैं। ये कैसा इश्क है उर्दू ज़बां का। हलक छूती है उर्दू तो हलक से जैसे मैं का घूंट उतरता है। मैं कोई बड़ी आलिम फाजिल वाली कोई स्कॉलरली बात नहीं कर रहा हूँ, मैं तो आम आदमी की बात कर रहा हूँ जैसे मुझे महसूस होता है। हलक छूती है उर्दू तो हलक से जैसे मैं का घूंट उतरता है। बड़ी एरिस्टोक्रेसी है ज़बान में, फ़कीरी में नवाबी का मज़ा देती है उर्दू। और ये सही है, उर्दू बोलने वाले वो फ़कीर भी बोलता है तो वैसी ज़बान बोलता है और जो आदमी बोलता है लगता है यार कोई किसी नवाबी ख़ानदान से आया है, जिस तरह से वो उर्दू में बात करता है।
حلق چھوتی ہے اردو تو حلق سے جیسے مے کا گھونٹ اترتا ہے، بڑی ارسٹوکریسی ہے زبان میں، فقیری میں نوابی کا مزہ دیتی ہے اردو، اگرچہ معنی کم ہوتے ہیں اور الفاظ کی افراد ہوتی ہے، مگر پھر بھی بلند آواز پڑھیے تو بہت ہی معتبر لگتی ہیں باتیں اس کی، کیا کسی تہذیب کا ہی نام ہے اردو؟ شکریہ. کیا بات، بہت سندر. گلزار جو صاحب، کچھ پڑھوں گا بھی تو کچھ ایسی ہی زبان ہے، وہ ہو سکتا ہے غلط بھی ہو، وہاں گرامر میں غلطیاں بھی ہوں، لیکن وہ سردی میں میری وہ بھی زبان ہے اور میری یہی ہندوستانی زبان ہے جسے میں اردو کہتا ہوں. اور اسے سب بے حد پسند کرتے ہیں. تو جی، تو میں جاننا چاہ رہی تھی کہ یہ جو نام ہے اتنا خوبصورت، وہ کہاں سے آیا؟ وہ کچھ بچپن کا ہلکا سا ہمیں ایک اس میں ایک جھلکی دے دیجیے. گلزار نام جو آپ نے رکھا وہ کہاں سے آیا؟ اسکول میں تھے ہم دلی میں ہی، یونائٹڈ کرسچن اسکول. اس وقت اس کا لوڈو کیسل روڈ نام تھا، اب پتہ نہیں دوسرا نام بدل گیا. تو وہاں ہمارے مولوی صاحب پڑھایا کرتے تھے اردو، اور ہم سے بیت بازی کروایا کرتے تھے، جیسے آپ انتاکشری کہتے ہیں آج. جی، میں بیت بازی کے بیت نام سے بازی. اس سے واقف ہوا تھا، انتاکشری سمجھنے لگا ہوں. تو اس میں یہ تھا کہ ایک ڈیسک کے بیچ میں دو سطریں ادھر کے، دو روز ادھر کے، اور وہ شعر بیت بازی شروع ہو جاتی تھی. رشید نام سے، رشید اکبر نام سے ایک لڑکا دوسری جانب میری اپوزٹ پارٹی میں ہوا کرتا تھا، جسے شعر بہت جلدی یاد ہوتے تھے، جاوید صاحب آپ کی طرح. وہ بہت جلدی اسے جو شعر پڑھ لیا یاد رہا. اور مجھے یہ کام لگ گیا کہ میں اب رٹنا شروع لگ گیا، پے سے، ٹے سے، سی نے، جیم سے، چے سے، اور اس میں تھوڑی تھوڑی بے ایمانی بھی کرنے لگے. جی، ہاں، زندگی نام ہے مر مر کے یہ جانے کا، یہ سے لینا تھا تو میں نے یہ لگا لیا، یہ زندگی نام ہے مر مر کے یہ رہے گا. اور مولوی صاحب کا پہلے ہی ہاتھ خارج البا، غلط شعر، تو نمبر کٹ جاتے تھے ہمارے. جی، پھر خود کچھ گھڑنے شروع کر دیے. کچھ اچھے شعروں کا چورا میرے اندر رہ گیا تھا، اس سے جوڑ جاڑ کے شعر کرنے شروع ہوئے. تو اس میں کوئی نظم پڑھ رہے تھے یا کوئی غزل پڑھ رہے تھے، جیسے یہ نہ تھی ہماری قسمت کے مثال یار ہوتا غالب کی، اگر اور جیتے رہتے تو انتظار ہوتا، یہ یا بے قرار ہوتا یا یہ آبشار ہوتا. جو اس طرح کرتے کرتے گلزار ہوتا. جی میں بھی تھا. ہاں، تو اس میں یہ گلزار کہیں وہ زمانہ تھا جب تخلص بہت ضروری ہوتا تھا ہر شاعر کو رکھنے کے لیے، اور خاص طور پہ جس عمر میں ہم تھے. جی، تو اس میں وہ گلزار رکھ لیا تھا ایک. اس میں کچھ الٹے سیدھے شعر کہنا جو غالب بھی ہو جاتے تھے، کٹ آ جاتے تھے. تو وہ وہاں سے وہ نظم جب کچھ شعر میرے ٹھیک ہونے لگے یا کچھ موزوں ہونے لگے، جی، پوری طرح تو آج بھی نہیں ہے، لیکن وہ تخلص کے ساتھ لکھنا شروع کر لیا تھا. اور بعد میں شعروں میں تخلص استعمال کرنا وہ چھوڑ دیا، لیکن نام وہی رہ گیا. تو وہ اور وہ نام سب کے دلوں میں آج بستا ہے. آپ ہمارے دلوں کا ایک اہم حصہ ہیں. اور تو یہ نام آپ شعر کہیے اور مقتے کہتے رہیے. ہاں، کیونکہ مقتے میں نام آتا ہے، مقتا.